अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज चैनल में आप सबको खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, काला जादू वो शैतानी वज़ाइफ है जिनके आमिल शैतानी कुव्वतें हासिल करने के लिए इनको पढ़ते हैं और फिर इन शैतानी कुव्वतों से इंसान को नुकसान पहुंचाते हैं। काला जादू इंसान को बहुत से तरीकों से नुकसान पहुंचा सकता है और गौर करने वाले मुख्तलिफ निशानियों से काले जादू के असरात को पहचान लेते हैं। इस वीडियो में हम उन निशानियों का जिक्र करेंगे जिनका रूनुमा होना काले जादू के असरात को जाहिर करता है और आखिर में इसका तोड़ भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके सब सवालों के जवाब मिल जाएंगे। बेशक जादू एक हकीकत है और बाद वक्त लोग जादू करते भी हैं और सबब के दर्जे में इसका असर भी जाहिर होता है, लेकिन इससे बड़ी हकीकत ये है कि पूरी कायनात के खालिक व मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। इनके हुक्म के बगैर दुनिया में एक जर्रा भी अपनी जगह से हरकत नहीं कर सकता। असबाब के खालिक भी वही है और असबाब में तासीर पैदा करने वाले भी वही हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो लोग किसी को जादू के जरिए नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे मगर अल्लाह के हुक्म से। हम यह काला जादू होने के बाद की कुछ निशानियां और अलामात आपको बताते हैं जिससे आप घर पर ही किसी भी किस्म के जादू का इलाज कर सकते हैं। नंबर 1, डरावने ख्वाब। वो जिंदगी में कभी न कभी डरावने ख्वाब देखते हैं। रात को जब वो चारपाई पर सोते हैं तो इन्हें लगता है कि कोई इनकी गर्दन दबाए जा रहा है, जिससे इसकी सांस रुकने लगती है और आवाज़ भी नहीं निकलती। लेकिन आप उठकर देखते हैं तो कुछ भी नहीं होता। अगर ये ख्वाब यकदम आना शुरू हुए हैं और मुसलसल आ रहे हैं और आपको नींद से बेदार कर देते हैं तो ये पहली निशानी है जिसमें आप ऐसे डरावने ख्वाब देखते हैं जिसमें आपको कोई कत्ल करना चाहता है। ख्वाब में अक्सर मुर्दा लोग दिखाई देते हैं। ख्वाब में सांप और गंदी जगह नजर आना शुरू हो जाती हैं। आप अचानक ख्वाब से बेदार होते हैं और आपकी सांस फूली होती है। ख्वाब में अक्सर किसी बुलंद जगह से गिरना और खौफजदा होना भी काले जादू के असरात का गहरा होना साबित करती है। आपको ख्वाब में बिच्छू, कीड़े मकोड़े और मकड़ियां तंग कर सकती हैं। बेदारी पर आंखों के सामने काले धब्बे और धुंध का फैलना भी काले जादू के असरात गहरे होने की निशानी है। नंबर 2, अपने आसपास किसी को महसूस करना। काले जादू के असरात की ये दूसरी निशानी है जिसमें काले जादू का शिकार इंसान अपने आसपास किसी को महसूस करता है मगर देख नहीं पाता। उसे लगता है कि किसी ने उसके बाजू या जिस्म के किसी हिस्से को छुआ है मगर आसपास कोई नहीं होता। ऐसे मौका पर वो ये भी महसूस कर सकता है कि किसी ने उसे आवाज़ दी है और उसका नाम पुकारा है और पास कोई भी नहीं होता। बाद औक़ात अगर ये असर बच्चों पर हो तो उन्हें कोई ना कोई सफ़ेद पोश या डरावनी चीज़ नज़र आती है जो इसे मतलूबा जगह पर जाने से रोकती और डराती है। आम इस्तेमाल की चीज़ों का मामूल की जगह से गायब हो जाना और ढूंढने से ना मिलना और फिर थोड़ी देर बाद उसी चीज़ का मामूल की जगह पर वापस नज़र आना, ये भी शैतानी कुव्वतों के आसपास होने की एक निशानी है। नंबर 3, मुआशी हालात यकदम तब्दील होना। ये काले जादू की तीसरी निशानी है जिसमें आपके बिजनेस को नुकसान पहुंच सकता है या जॉब छूट सकती है। आपके इर्द गिर्द बिला वजह ऐसे मामलात खड़े हो सकते हैं जिन पर पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं। जैसे आपके घर की सभी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें 1 या 2 दिन के वक्फा से सब की सब खराब होना शुरू हो जाती हैं और आपके पैसे लगते ही जाते हैं। घर में कपड़ों पर कट लग जाना, जैसे कपड़े को बीच में से नोच कर निकाल लिया हो। अचानक घर में आग लग जाना, घर में खून के छींटे पड़ जाना, अक्सर औकात सेहन में कच्चे चावल के दाने गिरना। नंबर 4, सेहत में तब्दीली। काले जादू के असरात जाहिर करने वाली ये वाज़ेह निशानी है जिसमें बगैर किसी बीमारी के आपकी सेहत मुतासर होना शुरू हो जाती है। आप बिला वजह थकावट महसूस करते हैं, त्वचा में कमी आ जाती है, गुस्सा ज़्यादा आना शुरू हो जाता है, दिमागी फिक्र लाहक होती है और आपका कोई काम करने और घर से बाहर जाने को दिल नहीं करता। काले जादू के असरात आप में खौफ पैदा करते हैं, आपकी नींद को मुतासर करते हैं, आपका ज़िंदगी से रुझान ख़त्म करते हैं, आप में नाउमीदी पैदा करते हैं और आपको शदीद प्यास लगती है। आप अक्सर डिप्रेशन का शिकार रहने लगते हैं। जिस्म अचानक ठंडा हो सकता है और रोंगटे खड़े हो सकते हैं। दूसरे लोगों के दरमियान आपको उलझन होनी शुरू हो सकती है। नंबर 5, रिश्तों में दरारें पड़ना। ये भी गंदे काले जादू के असरात की एक वाज़ेह निशानी है जिसमें अचानक आपके ताल्लुकात रिश्तेदारों से, ख़ास तौर पर बीवी से या माँ से ख़राब हो जाते हैं। जिन रिश्तों से आप प्यार करते हैं वो बिला वजह की लड़ाई के बाद आपसे दूर हो जाते हैं और आप अपनी फैमिली से जुदा हो जाते हैं।
اور محبت کی جگہ دل میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے اور پھر ان کو منانے کا دل بھی نہیں کرتا۔ یعنی آپ دل میں سوچتے ہیں لیکن ہمت کر کے منا نہیں سکتے، کیونکہ جنات آپ کے دماغ پر حاوی ہو جاتے ہیں اور آپ کو صلح کرنے کی طرف آنے نہیں دیتے۔ نمبر 6، بزنس میں نقصان۔ کالے جادو کے اثرات جب ظاہر ہوتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ آپ کے بزنس کو شدید نقصان پہنچائیں۔ بغیر کسی وجہ کے آپ اپنے ریگولر کسٹمرز کو کھونا شروع کر دیتے ہیں، اور بعض اوقات یہ اثرات آپ کو خودکشی کرنے کی ترغیب بھی دیتے ہیں، اور یہ اثرات گہرے ہوں تو بہت سے لوگ اس کے ظاہر ہونے پر خودکشی کر بھی لیتے ہیں۔ کالا جادو جب پوری طرح اثر کر جائے تو پہچاننے کی نشانیاں اوپر دیے گئے اثرات جب ظاہر ہوتے ہیں اور انسان توجہ نہیں دیتا تو آہستہ آہستہ یہ اثرات گہرے ہوتے چلے جاتے ہیں، اور جیسے جیسے آپ پر منتر پڑھنے والے اپنے عمل کو پورا کرتے جاتے ہیں آپ میں مزید نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ کالا جادو جب پوری طرح اثر کر جاتا ہے تو پیٹ حاملہ عورت کی طرح پھول جاتا ہے اور ناف کے ارد گرد سختی پیدا ہو جاتی ہے اور چھونے پر لگتا ہے کہ اندر کوئی گیند ہے، کندھوں میں کھچاؤ اور سینے پر بھاری پن محسوس ہوتا ہے۔ شیطانی قوتیں جب جسم پر پوری طرح کنٹرول حاصل کر لیتی ہیں تو آپ کو شدید بھوک لگتی ہے اور بار بار لگتی ہے، مسلسل سر درد یعنی سر کے اوپر سینٹر میں درد رہتا ہے، رنگ کالا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ نمبر 8، آپ کو پاکیزگی سے دور کیا جاتا ہے، جیسے غسل میں کافی سستی کرنا، نماز کی طرف راغب نہ ہونا، اذان کے وقت چڑچڑا پن ہونا، قرآن کی تلاوت کرنے یا سننے پر دل کو بے چینی محسوس ہونا، طبیعت میں تیزی آنا، یہ سب کچھ کالے جادو کے ہی اثرات ہیں۔ اگر کالا جادو ثابت نہ بھی ہو تو پھر بھی اس بچے یا لڑکے یا عورت کسی بھی مرد پر جنات کا سایہ ضرور ہو سکتا ہے، کیونکہ جنات اور شیطان کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے، دونوں ہی آگ سے بنے ہیں اور شیطان بھی جنوں میں سے تھا، اس لیے یہ جنات اس کی بات بہت مانتے ہیں۔ یہ مخلوق ہمیں نظر نہیں آتی لیکن انسانوں کی تعداد سے یہ زیادہ ہے، اس لیے سفلی عامل اور کالے جادو کے ماہر لوگوں کے پاس لاکھوں کی تعداد میں جنات ہوتے ہیں جن کو شیطان ہی ان جادوگروں کے تابع کرتا ہے، کیونکہ شیطان کو یہ جادوگر کفر و شرک کر کے راضی کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ بات قابل غور ہے کہ ہر کالے جادو کا ماہر جتنے مرضی چلے کاٹ لے، جو مرضی آلتو جلالتو پڑھ لے، لیکن اتنی دیر تک شیطان اس سے راضی نہیں ہوتا جب تک وہ شرکیہ کام نہ کرے اور شیطان کو نعوذ باللہ اللہ کے برابر شریک نہ ٹھہرائے۔ یہ قرآن کی اس طرح سے بے حرمتی کرتے ہیں کہ میں یہاں بتانے سے ہی قاصر ہوں، اور جب شیطان راضی ہو جاتا ہے تو پھر وہ موکل یعنی جنات کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ آپ نے اس عامل کی پیروی کرنی ہے، یہ جو بھی آپ کو حکم دے اس پر عمل درآمد کرنا ہے۔ اسی وجہ سے ان کالے جادو والوں سے لوگ اپنے کام نکلواتے ہیں۔ اصل میں ہمارا ایمان ہی کمزور ہے جو ذرا سی جنبش سے ہی گر جاتا ہے، ورنہ یہاں نوری علم کے عاملوں کی بھی کمی نہیں ہے جنہوں نے قرآنی آیات کا علم پڑھا ہے اور بہت تجربہ کار بھی ہیں۔ آپ ان سے بھی مدد لے سکتے ہیں، وہ بھی آپ کا کام کر سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ کالے جادو کو کالے جادو سے ہی ختم کیا جا سکتا ہے، بس یہی آپ لوگ غلطی کرتے ہیں۔ کالے جادو والے عامل کے پاس جانا ہی گناہ ہے، بلکہ جو کالا جادو کرتا ہے آپ لوگوں کو اس کے خلاف FIR درج کروانی چاہیے۔ وہ سرے عام لوگوں کو شرک میں مبتلا کر رہا ہے اور اسے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایک جادوگر اللہ کے ساتھ کسی شیطان کو شریک ٹھہرا رہا ہے اور آپ چپ چاپ پھر بھی اس کے پاس جا رہے ہیں؟ جادوگروں کو چھوڑ کر آپ گھر پر ہی جادو کا علاج کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ لوگ گھر پر کیسے کالے جادو کا علاج کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، سب سے بنیادی بات کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور ان کی صفات پر کامل ایمان اور یقین ہو۔ اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ ہو تو قوت ایمانی سے ہی انشاءاللہ بہت سی شیطانی قوتیں اور نفسیاتی حملے پسپا ہو جاتے ہیں۔ 5 وقت نماز کی پابندی، ان کی شرائط و احکام کی رعایت رکھ کر ادا کرنے کا اہتمام، جو در حقیقت خالق و مالک سے تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ ہے، اور جب بندے کا تعلق اللہ سے مضبوط ہوتا ہے تو شیطان کا بس اس پر نہیں چلتا۔ نمبر 3، ہر وقت پاکی کا اہتمام کرنا، باوضو رہنا اور تلاوت قرآن کریم کی کثرت، نیز ذکر کی پابندی۔ 4، مکمل سورہ بقرہ معتدل آواز میں وقتاً فوقتاً گھر میں تلاوت کرنے کا اہتمام کریں۔ اس کے علاوہ درود شریف، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ عالم نشرہ، سورہ کافرون، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس اور آخر میں پھر درود شریف، یہ درج ذیل اذکار صبح و شام 7 مرتبہ پابندی سے یقین کے ساتھ پڑھ کر دونوں ہاتھوں میں تھتکار کر
سر سے پیر تک اپنے پورے جسم پر پھیر دیں۔ انشاءاللہ ہر قسم کے سحر اسیب اور نظر بد کے اثرات بد سے حفاظت رہے گی۔ شکریہ، خدا حافظ۔